बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरुल अनवार का बाब है अक़साम मुश्तरका, सबक नंबर 15 में खुश आमदीद। आज के सबक के अंदर हम बयान ज़रूरत की उस किस्म के बारे में पढ़ेंगे जो कि मुतकल्लिम की खामोश हालत से साबित होती है। इबारत देख लें। औ सबत बिदलालती हालिल मुतकल्लिमी ऐ हाल सुकूतिल मुतकल्लिमी बिलिसानिल हाली ला बिलिसानिल मकाली का सुकूती साहिब शरई इंद अमरिन युआयिनुहु अन तग़य्युरी, यानी अन्न रसूल अलैहि सलाम इज़ा रआ अमरन युबाशिरूनहु व युआमिलूनहु कल मुज़ारबाति व शिरकाति और आशियन युबाउ फ़िस्सूक़ि वलम युनकिर अलैहि उलिमा अन्नहु मुबाहुन फ़सुकूतुहु उक़ीमा मक़ामल अम्रि बिल इबाहति व फ़ी हुक्मिही सुकूतु सहाबति रज़ियल्लाहु अन्हुम बिशर्तिल क़ुदरति अलल इनकारी व कौनुल फ़ाइलि मुस्लिमन कमा रुविया अन्न अमतन अबकत व तज़व्वजत रजुलन फ़वलदत औलादन थुम्मा जाअ मौलाहा व रुफ़िया हादिहिल क़ज़िय्यतु इला उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फ़क़ज़ा बिहा लिमौलाहा व क़ज़ा अलल अबी अन यफ़दा अनिल औलादि व यअख़ुज़ुहुम बिल क़ीमति वसकत अन ज़मानी मनाफ़िइहा व मनाफ़ि औलादिहा वकान ज़ालिका बिमहज़रिन मिन सहाबति रज़ियल्लाहु अन्हुम फ़कान इजमाअन अला अन्न मनाफ़िया वलदिल मग़रूरी ला तज़मनु बिल इतलाफ़ी। तर्जुमा देख लें। या फिर बयान ज़रूरत की वो किस्म है जो मुतकल्लिम की हालत की दलालत से साबित हो, यानी मुतकल्लिम की खामोशी की हालत, जो गोया के बज़ुबान हाल वो बता रहा हो, ना कि बज़ुबान मकाल। जैसा कि साहिब शरअ का खामोश रहना किसी मामले के वक़्त जिस मामले का साहिब शरअ मुआयना कर रहा हो, खामोश रहना उसके तब्दील करने से, यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो कोई काम देखें जो कि लोग कर रहे हैं और मामला कर रहे हैं, जैसा कि मुज़ारबत है या इसी तरीके से शिरकत है, या फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई चीज़ देखें जिसको बाज़ारों में फ़रोख्त किया जा रहा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर इनकार ना करें, तो इसी वाली बात मालूम होगी कि वो काम मुबाह है। तो नबी का खामोश रहना ये गोया के नबी का मुबाहत के हुक्म के कायम मकाम है, और इसी के हुक्म में है सहाबा का खामोश रहना, लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि वो इनकार पर कादिर हों और जो करने वाला है वो मुसलमान हो। जैसे कि रवायत किया गया है कि एक लुंडी वो भाग गई और उसने एक आदमी से निकाह कर लिया, फिर उसकी औलाद हो गई, फिर उसके बाद उसका आका आ गया और ये वाला जो मसला था ये हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ उठाया गया, पेश किया गया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फ़ैसला कर दिया उस लुंडी का उसके आका के लिए, और बाप पर फ़ैसला किया कि वो अपनी औलाद का फ़िदिया दे और अपनी औलाद को कीमत दे के ले ले। और जो उस लौंडी के मुनाफ़े थे उसके ज़मान से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खामोश रहे, और इसी तरीके से जो उस लौंडी की औलाद थी उसके मुनाफ़े के ज़मान से खामोश रहे। और ये सारा जो वाक़या था ये सहाबा की मौजूदगी में हुआ, तो गोया कि इजमा हो गया इस बात के ऊपर कि मग़रूर यानी वो धोखा दिया हुआ शख्स उसका जो औलाद है उसके मुनाफ़े तलफ़ करने से ज़ामिन नहीं होंगे। इबारत हो चुकी है, तर्जुमा हो चुका है, अब चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। बयान ज़रूरत होता क्या है, इसकी तारीफ़ गुज़श्ता सबक में आ चुकी है। बयान ज़रूरत की दो किस्में थी, वो भी मैंने आपको गुज़श्ता सबक में बता दी हैं। पहली किस्म जो कि फ़ी हुक्मिल मंतूक़ है, दूसरी किस्म वो है जो कि मुतकल्लिम की हालत की दलालत से साबित हो। उसी के बारे में आज के सबक के अंदर हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। देखिए, जो दूसरी किस्म है यानी मुतकल्लिम की हालत दलालत कर रही हो, इसका मतलब ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मामले को मुलाहिज़ा करें, कोई काम हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, मिसाल के तौर पे लोग बाज़ारों के अंदर तिजारत कर रहे हैं, ख़रीदो फ़रोख्त कर रहे हैं, मुज़ारबत के ऊपर कोई काम कर रहे हैं, या इसी तरीके से आपस में शिरकत करें, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सारे उमूर को देखते हुए खामोश रहें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खामोशी उस काम के मुबाह होने की दलील है। तो गोया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खामोश रहने से बयान ज़रूरत के पेश नज़र ये वाली बात साबित होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस काम के मुबाह होने का हुक्म दे रहे हैं, क्योंकि नबी के हक़ में ये वाली बात का तसव्वुर नहीं किया जा सकता है कि नबी के सामने कोई काम हो और वो काम नाजायज़ हो और नबी उसके ऊपर खामोश रहे। नबी सिर्फ जायज़ काम के ऊपर तो खामोश रह सकता है, नाजायज़ काम के ऊपर कतन खामोश नहीं रह सकता है। नबी जब भी कोई नाजायज़ काम देखेगा तो उस पर लाज़मी तौर पर एतराज़ करेगा और उससे मना करेगा। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरीके से मुख्तलिफ़ काम होते रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे हैं, तो इससे ये वाली बात साबित होती है कि वो काम करने जायज़ और मुबाह थे, क्योंकि अगर वो काम नाजायज़ होते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कतन उन कामों पर खामोश न रहते, बल्कि उन कामों से ज़रूर ज़रूर मना करते। इसी के अंदर सहाबी के सुकूत का हुक्म भी शामिल और दाखिल है, लेकिन उसके लिए एक मज़ीद शर्त भी है, वो ये है कि सहाबी को उस काम से मना करने की कुदरत भी हो। तो सहाबी के सामने अगर कोई काम हो रहा है, और एक शर्त और भी है कि वो काम करने वाला मुसलमान हो और सहाबी उसको मना करने पर कादिर हो लेकिन मना ना करे, तो ये भी उस काम के जायज़ होने की एक बहुत बड़ी वाज़ेह दलील है। इसकी मिसाल ये है कि एक लौंडी जो कि किसी आका की मिल्कियत में थी, वो उस आका से भाग जाती है और किसी दूसरे इलाके में जाके किसी आदमी से निकाह कर लेती है,
اور جس سے نکاح کرتی ہے ظاہر ہے اس کو اپنا لونڈی ہونا نہیں بتاتی ہے، کیونکہ لونڈی کے نکاح کے لیے اس کے آقا کی اجازت ضروری ہوتی ہے۔ تو لونڈی نے پھر کسی دوسرے آدمی سے نکاح کر لیا، پھر آگے اولاد ہوگی، بعد میں جب آقا تھا اس کو پتہ چلا اور وہ پھر موقع کے اوپر پہنچ گیا۔ اب یہ جو مسئلہ تھا، یہ مسئلہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی عدالت کے اندر پیش ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو کہ حاکم تھے، خلیفۃ المسلمین تھے، انہوں نے اس بارے میں فیصلہ یہ کیا کہ جو لونڈی ہے وہ آقا کی ملکیت میں ہے، اور جو بچے ہیں وہ بچے باپ کو دیے، لیکن باپ کو یہ کہا کہ آپ ان بچوں کا قیمت دے کے یہ بچے آپ حاصل کر لیں، تو فدیہ کے طور پر آپ ان کی قیمت دیں اور یہ بچے آپ کے ہو جائیں گے، یعنی بچے بھی آزاد ہو جائیں گے۔ لیکن جو اس کا شوہر تھا، اس نے جو اس لونڈی سے فائدہ اٹھایا ہے، یہ اسی طریقے سے اس لونڈی کے بچوں سے جو فائدہ اٹھایا ہے، یہ جو منافع حاصل کیے ہیں، اس منافع کا ضمان حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لاگو نہیں کیا ہے۔ تو اس سے یہ والی بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ جو لونڈی ہے، اس کے اگر منافع کوئی ناجائز طریقے سے حاصل کر لیتا ہے یا لونڈی کے بچوں کے منافع حاصل کر لیتا ہے، اس منافع اگر ضائع ہو جاتے ہیں تو اس منافع کا ضمان نہیں آئے گا۔ اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ جو فیصلہ کیا تھا، یہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی موجودگی کے اندر کیا تھا، اور صحابہ کرام اس کے اوپر خاموش رہے۔ تو صحابہ کرام کا اس کے اوپر خاموش رہنا اس کام کے جائز ہونے کی بڑی واضح اور صاف دلیل ہے۔ مسئلہ سارا میں نے آپ کو تفصیل سے بتا دیا ہے، اب اسی کو کتاب کی عبارت کے اوپر حل بھی کر لیتے ہیں۔ یہ بتا رہے ہیں کہ بیان ضرورت کی ایک قسم وہ ہے جو متکلم کی حالت کی دلالت سے ثابت ہو، یعنی متکلم کی حالت دلالت کر رہی ہے کہ یہ والا کام جائز ہے، یعنی متکلم جو کہ ساکت خاموش ہے اس کی حالت دلالت کر رہی ہو، بلسان الحالی، حال کی زبان سے، یعنی اس کی حالت یہ والی بات بتا رہی ہے، لا بلسان المقالی، نہ کہ اپنے زبان سے، بولنے والی زبان سے متکلم نہیں بتا رہا ہے، بلکہ متکلم کا جو گیسچر ہے اس کا خاموش رہنا ہے اور اس کی جو سکوت ہے اس سے یہ والی بات ثابت ہو رہی ہے کہ یہ کام جائز اور درست ہے۔ جیسا کہ مثال کے طور پہ صاحب شرع یعنی نبی کا خاموش رہنا عند امر، کسی کام کے وقت یعینہ، جس کا نبی معائنہ کر رہا ہو، یعنی نبی کے سامنے کوئی کام ہو رہا ہے اور نبی خاموش رہے عن التغییری، اس کے تبدیل کرنے سے۔ یہ جو ہے نا عن التغییری، اس کا تعلق ہے امر کے ساتھ، یعنی صاحب شرع کا اس کام کو تبدیل کرنے سے خاموش رہنا جس کام کا صاحب شرع یعنی نبی یعینہ معائنہ کر رہا ہے۔ یہ جو یعینہ ہے اس کا فاعل ہے ہوا ضمیر جو کہ صاحب شرع کی طرف لوٹ رہی ہے، اور یہ جو ہو ضمیر ہے مفعول کی یعینہ میں، یہ لوٹ رہی ہے امر کی طرف، یعنی کوئی کام نبی کے سامنے ہوا اور نبی اس کو تبدیل کر سکتا تھا، منع کر سکتا تھا، لیکن نبی نے منع نہیں کیا، تو اس کام کے جائز ہونے کی دلیل ہے۔ یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی کام دیکھیں یباشرون، جو کہ لوگ کر رہے تھے، ویعامرون، اور آپس میں معاملہ کر رہے تھے، جیسا کہ مضاربت ہے، یہ اسی طریقے سے شرکت ہے، یہ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام دیکھا، کوئی چیز دیکھی جو بازاروں کے اندر فروخت ہو رہی ہے، لیکن اس کے اوپر انکار نہیں کیا، تو یہ والی بات معلوم ہو گئی ہے کہ وہ کام مباح ہے۔ تو گویا کہ نبی کا خاموش رہنا یہ قائم مقام ہے نبی کے اس کام کے مباح ہونے کے حکم دینے کے۔ تو گویا کہ نبی نے خاموش رہ کے یہ حکم دے دیا ہے کہ یہ والا کام کرنا جائز اور مباح ہے، آپ لوگ یہ والا کام کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر وہ کام ناجائز ہوتا تو نبی قطعاً اس کام کے اوپر خاموش نہیں رہ سکتے تھے۔ وفی حکم ہی، اور اسی کے حکم کے اندر صحابہ کا سکوت بھی ہے، یعنی صحابہ بھی اگر خاموش ہوتے ہیں تو صحابہ کی خاموشی یہ بھی دلالت کرتی ہے کہ وہ کام جائز اور درست ہے، لیکن اس کے لیے دو شرطیں ہیں۔ وہ دو شرطیں کون سی ہیں؟ ان میں سے ایک شرط تو یہ ہے کہ صحابہ کو اس کام کے انکار کرنے کے اوپر قدرت بھی حاصل ہو، پہلی شرط، اور دوسری شرط یہ ہے کہ کرنے والا مسلمان بھی ہو، وہ کام جو کر رہا ہے وہ مسلمان ہو۔ اگر کوئی کافر کوئی کام کر رہا ہے اور صحابہ میں سے کوئی صحابی اگر اس کے اوپر خاموش رہتے ہیں تو یہ صحابی کی خاموشی اس کافر کے کام کے جائز ہونے کی دلیل نہیں ہوگی۔ جائز ہونے کی دلیل تبھی ہوگی کہ جب کام کرنے والا مسلمان ہو اور صحابی کو منع کرنے کے اوپر قدرت بھی حاصل ہو، لیکن صحابی منع نہ کرے، تو پھر یہ ایک دلیل ہوگی کہ وہ کام کرنا جائز اور درست ہے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ ایک لوڈی وہ بھاگ گئی اور اس نے ایک آدمی سے نکاح کر لیا، پھر آگے سے اولاد ہو گئی، پھر اس کے بعد اس کا آقا آ گیا، اور یہ والا جو قضیہ یعنی یہ جو معاملہ تھا یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف اٹھایا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس لونڈی کا فیصلہ کر دیا اس کے آقا کے لیے، اور باپ کے لیے فیصلہ کیا کہ وہ اولاد کا فدیہ دے اور اولاد کو پیسے دے کے حاصل کر لے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو اس لونڈی کا جو منافع تھے جو کہ اس کے شوہر نے حاصل کیے ہیں، اس کا ضمان نہیں ڈالا شوہر کے اوپر، یعنی جو منافع کا ضمان تھا اس سے خاموش رہے۔ اسی طریقے سے جو بچوں کے منافع تھے اس بچوں کے منافع کا ضمان بھی اس لونڈی کے شوہر کے اوپر نہیں ڈالا۔ اب یہ جو تھا یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا اس لونڈی کے منافع کے ضمان سے خاموش رہنا، اس لونڈی کے بچوں کے منافع کے ضمان سے خاموش رہنا، یہ صحابہ کرام کی موجودگی کے اندر ہوا تھا، لیکن کسی نے انکار نہیں کیا، سارے صحابہ خاموش رہے۔ تو صحابہ کی خاموشی گویا کہ یہ اجماع اس بات کے اوپر کہ مغرور یعنی دھوکہ دیا ہوا، جس کو دھوکہ دیا گیا ہے، اس کا جو بچہ ہے اگر وہ اس کے منافع کو ضائع کر دیتا ہے تو ضائع کرنے سے اس کا ضمان نہیں آتا ہے۔